अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद उल-करनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ सियालकोट की सीरीज हमने स्टार्ट की हुई है। सियालकोट के हर हलके के हवाले से एनालिसिस हम पेश कर रहे हैं। दो हमारे हलके हो गए हैं। पहला सुबहानी साहब वाला हलका फिरदौसा शेखवान जो इनके मुकाबले में है, सईद अहमद बली साहब वहाँ पर है। दूसरा हमने किया है ख्वाजा आसिफ साहब का और उनके मुकाबले में इस दफ़ा उस्मान डार की जो वालदा हैं रिहाना इम्तियाज़ डार साहबा, वो यहाँ पर इलेक्शन लड़ेंगी। वो हमारे दोनों हलके हो गए। अगर आप उन दोनों वीडियो को देखना चाहते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर यहाँ पर पड़ी हुई है। आज का जो हमारा हलका है इस वीडियो के अंदर हम बात, ये है NA72। ये नया हलका है। इनका जो नंबर है 72, पहले इसका नंबर होता था NA74। ये जो हलका है ये 2018 में यहाँ से जैद हामिद साहब जो हैं उनके बेटे अली जहर साहब ने इलेक्शन कंटेस्ट किया था और वो यहाँ से कामयाब हुए थे। उन्होंने 97,000 वोट लिए थे, 97,000। और उनका यहाँ पर मुकाबला हुआ था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन सबका सूबाई वजीर जनाब गुलाम अब्बास से। गुलाम अब्बास ने यहाँ पर 93,000 वोट लिए थे। यहाँ पर जो तीसरे कैंडिडेट थे वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। TLP के यहाँ पर कैंडिडेट थे, उन्होंने 34,000 के करीब इस हलके से वोट लिए थे। तो इस तरह से अगर आप देखें तो मुस्लिम लीग नून सियालकोट के अंदर ख्वाजा आसिफ के बाद ये सबसे क्लोज मार्जिन वाला हलका था जहां से वो जीती थी तकरीबन 3500 वोट से। यहाँ पर एक और मुनव्वर गिल साहब है, मुनव्वर गिल साहब है यहाँ पर। उन्होंने आज़ाद हैसियत में यहाँ पर 18,000 वोट लिए थे। ये चार मेन बड़े बड़े यहाँ पर कैंडिडेट मौजूद रहे हैं। अब इसका हलका तब्दील हो गया है। कैंडिडेट के हवाले से मैं आपको बता देता हूँ। पहले मैं आपको बता दूँ ये हलका कौन सा बनता है। ये तहसील पसरूर जो है सियालकोट की, ये तहसील पसरूर का ज्यादातर हलका है। यहाँ पर मलको 1 और 2, किला सुबह सिंह 1 और 2 ये इसके अंदर आते हैं। गोथेलिया जो है ये गोथलियान ये यहाँ पर आता है ये हलका। तो इन हलके के ऊपर पूरी तहसील पसरूर ये मिलाकर ये हलका बनता है। अब 2024 के अंदर इस सीट के ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दोबारा अली जहद के साथ यहाँ पर मैदान में उतरने जा रही है। अली जहद जैद हामिद साहब के ये बेटे हैं, साहबका वफाकी वजीर बराए कानून। उनको एक इशू की वजह से गवर्नमेंट से उतारा गया था। ये TLP का एक मामला था जो 2015-16 के अंदर इशू हुआ था। एहसन अब्बास जो गुलाम अब्बास साहब के बेटे हैं वो भी यहाँ पर कैंडिडेट हो सकते हैं और गुलाम अब्बास साहब खुद भी यहाँ पर कैंडिडेट हो सकते हैं। दोनों ने, बाप बेटा ने, दोनों ने यहाँ पर कागजात नामजदगी जमा करा दिए हैं। एहसन अब्बास साहब एडवोकेट भी हैं, हाईकोर्ट के वकील भी हैं। मुमकिन है यहाँ पर एहसन अब्बास साहब को यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मैदान में उतार दे। तीसरे यहाँ पर शुजात अली साहब होंगे TLP के टिकट के ऊपर, क्योंकि मैंने आपको बताया है ये सियालकोट के अंदर वो सीट थी जहां पर तहरीक लब्बैक ने लास्ट टाइम 35,000 वोट लिया था। तो अब क्योंकि तहरीक इंसाफ के साथ बहुत सारे इशू चल रहे हैं, उनको एक्सक्यूज किया जा रहा है, तो TLP वो जो एंटी मुस्लिम लीग वोट है वो अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्यादा नहीं जाता तो बहुत सारे ऐसे लोग हो सकते हैं जो TLP को अपना वोट डालें। तो मेरा अपना ये ख्याल है पिछली दफा 34,000, इस दफा 40+ जो 1000 है वो वोट यहाँ पर TLP का इस दफा जरूर मौजूद होगा। यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट फैक्टर जो हो सकते हैं इस सीट के ऊपर, पहला यहाँ पर इम्पोर्टेंट फैक्टर है कि गुलाम अब्बास क्या खुद यहाँ पर आते हैं, कैंपेन करते हैं। अगर वो खुद कैंडिडेट हैं और खुद है, कैंपेन करनी पड़ेगी उनको, या उनके यहाँ पर बेटे जो एहसन अब्बास है अगर वो यहाँ पर वो कैंडिडेट हुए। यहाँ पर गुलाम अब्बास साहब का होना बहुत जरूरी है क्योंकि गुलाम अब्बास साहब जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर फैक्टर है। वो पुराने पार्लियामेंटेरियन है, यहाँ पर सूबाई असम्बली के पहले इलेक्शन लड़ते रहे, पाकिस्तान पार्टी में पहले होते थे, फिर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए उसके बाद से। तो इसलिए गुलाम अब्बास साहब का हलके के अंदर मौजूद रहना बहुत जरूरी है। TLP का वोट बैंक यहाँ पर बहुत बड़ा फैक्टर होगा। क्या TLP जो है मुस्लिम लीग नून किसी तरह से TLP के साथ सीट एडजस्ट कर लेती है, उन लोगों को मना लेती है, क्योंकि पिछली दफा वाला जो फर्क है
وہ اس دفعہ مجھے فرق جو ہے وہ ختم دکھائی دیتا ہے۔ اس سیٹ کے اوپر غلام عباس صاحب جو ہے وہ ٹھیک، ان کی پوزیشن ٹھیک ہے، وہ اچھی پوزیشن میں ہے۔ علی زید کو یہاں پر ایشو ہے۔ علی زید، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر کچھ کام ہوئے ہیں، پسرور روڈ، سیالکوٹ روڈ یہاں پر بنا ہے، وہ غلام عباس صاحب کی نگرانی میں بنا ہے، تو اس لیے یہاں پر کچھ ایسے کام ضرور ہوئے ہیں پچھلے 3 سے 4 سال میں جو پاکستان تحریک انصاف کے کھاتے سے ہوتے ہوئے وہ غلام عباس کے کھاتے میں گئے ہیں، تو اس لیے علی زید کو یہاں پر ایشو ہے۔ تو اس لیے جس کینڈیڈیٹ کو تھوڑا زیادہ ایشو چل رہا ہوتا ہے تو مجبوری ان کی ہوتی ہے کسی بھی بندے کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ یا الحاق کے حوالے سے، لیکن ٹی ایل پی کی ہم نے یہاں پر سیاست یہ دیکھی ہے، وہ اس چیز کے بالکل حق میں نہیں ہے کہ کسی کے ساتھ الحاق کر لیا جائے۔ وہ پاکستان، وہ کہیں پر انہوں نے 2000 ووٹ نہیں ہے، کہیں پر انہوں نے 40,000 ووٹ نہیں ہے، یہ الحاق کسی کے ساتھ نہیں کرتے۔ اپنا ووٹ بینک جو ہے یہ اس کو اپنے لوگوں کے ساتھ انٹیکٹ رکھنے کی ان کی پالیسی ہے، تو اس لیے یہ بہت کم امید ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے ٹی ایل پی کے کینڈیڈیٹ کو اپنے حق میں بٹھا دے۔ ایک اور یہاں پر جو فیکٹر ہے وہ منور گل صاحب ہے، میں نے آپ کو بتایا انہوں نے 18,000 ووٹ لیے تھے، وہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ وہ کیا پاکستان تحریک انصاف ان کو اپنی طرف کھینچتی ہے، مسلم لیگ نون ان کو اپنی طرف مائل کرنے میں کامیاب ہوتی ہے، یا منور گل صاحب جو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پچھلی دفعہ بھی یہ جو ووٹ بینک تھا میرا پرسنل تھا، اس سے میری پرسنالٹی پولیٹیکلی میری یہاں پر پرسنالٹی جو ہے وہ بڑی ہے، تو کیا اب دوبارہ سے وہ اسی طرح سے 18 سے 20,000 ووٹ کو آزاد حیثیت میں علیحدہ رکھتے ہیں؟ یہ بھی امپورٹنٹ فیکٹر ہے۔ یہاں پر تنویر الاسلام ایک کینڈیڈیٹ تھے جو آزاد حیثیت میں، یہاں کا جو ایک ایم پی اے کا حلقہ تھا PP 39، یہاں پر تنویر الاسلام صاحب نے آزاد حیثیت میں 20,000 ووٹ لیے تھے، وہ بھی 20,000، اگر اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے انہوں نے آزاد حیثیت میں لیے تو یہ اس کا پرسنل ووٹ ہے۔ اگر کسی طرح سے یہاں پر مسلم لیگ نون یا یہاں پر پاکستان تحریک انصاف اس کو ایم پی اے کی سیٹ کے اوپر ایڈجسٹ کرتی ہے تو اس کا فائدہ بھی دونوں میں سے کسی بھی پارٹی کو جا سکتا ہے۔ تو یہ 3 سے 4 بنیادی فیکٹر ہیں جن کے اوپر جو علاقے کے لوگ ہیں ان کی نظر ہوگی، جو لوگ اس سیاست کو دیکھ رہے ہیں۔ اب فائنل جو انالیسس ہے میرا اس سیٹ کے اوپر، پاکستان تحریک انصاف کو یہاں پر ایک برتری حاصل ہے بظاہر، اور یہاں پر علی زید کو تھوڑا مشکلات کا سامنا ہے۔ غلام عباس صاحب کی سیاست، غلام عباس صاحب کی یہاں پر پولیٹکس، ان کا یہاں پر لوگوں سے میلن جلن، پھر یہاں پر جو کینڈیڈیٹ ہے اس حوالے سے سب سے اہم بات یہ ہوگی کہ کیا یہاں پر غلام عباس صاحب اوپنلی کمپین کر پاتے ہیں، احسن عباس صاحب یہاں پر اوپنلی کمپین کر پاتے ہیں۔ اگر یہاں پر اس طرح سے ہو گیا، اوپنلی ان کو کمپین کرنے دی گئی، تو یہاں پر علی زید کو شکست ہو سکتی ہے۔ یہ بہت کلوز مارجن آپ پچھلی دفعہ، اس دفعہ پاکستان تحریک انصاف کی ہوا کچھ زیادہ لگ رہی ہے، لوگ جو ہیں وہ غصے میں کچھ زیادہ ہیں، تو اس لیے پاکستان تحریک انصاف کا جو ووٹر ہے اس کو تھوڑا سا موبلائز کرنے کی بات ہے۔ یہ بات الٹ بھی جا سکتی ہے، علی زید کے حق میں بھی جا سکتی ہے۔ ظاہر ہے اگر پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر کسی خوف سے نہیں نکلا ہے، ان کو پتہ چلے کہ عمران خان صاحب ہے ہی نہیں یہاں پر، تو ریاست پاکستان جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ پی ٹی آئی کی حکومت آنے ہی نہیں دے رہی، تو اس سے کچھ لوگوں کو ڈس ہارٹ وہ ہو سکتے ہیں، وہ ووٹ دینے نہیں بھی آ سکتے، یہ بھی پاسبلٹی ہے۔ تو دونوں فیکٹر ہو سکتے ہیں، یہ صرف دیکھنا پڑتا ہے کہ کیا وہاں کا جو موجودہ جو کینڈیڈیٹ ہے وہ ان کے لوگوں کو کس طرح سے یہ یقین دلاتا ہے کہ نہیں، عمران خان صاحب اگر نہیں بھی ہوں گے تو ہم ان کے یہاں پر کینڈیڈیٹ ہیں، تو آپ ہمارے لیے ووٹ کرنے ضرور ہیں۔ تو اس لیے میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اگر باقی حالات بدستور رہے تو یہاں پر غلام عباس صاحب کو 2 سے 3 5 ہزار کی کسی نہ کسی حد تک برتری ضرور موجود ہے۔ انشاءاللہ اپنے اگلے حلقے کے لیے دیکھتے رہیے نو سائیڈ۔ تھینک یو سو مچ۔